बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। मैं हूँ सैयद मोहम्मद अरसल दरवेश जम से। उम्मीद करता हूँ कि आप सब लोग खैरियत से होंगे। आज एक बहुत ही इम्पॉर्टेंट टॉपिक, एक बहुत ही इम्पॉर्टेंट इशू, एक ऐसा सवाल जो हर इंसान जो पत्थरों का शौक़ रखता है वो मुझसे पूछता है, और बहुत से लोगों का तजस्सुस होता है कि क्या पत्थर हमारी किस्मत या तकदीर को बदल सकते हैं। सो लेट मी एक्सप्लेन इट टू यू इन डिटेल। ज़रूरी है कि आप मुझे आखिर तक सुने। अल्लाह के इज़्न से, अल्लाह के हुक्म से कोशिश करूँगा कि आप सबको मैं समझा सकूँ इस बहुत ही इम्पोर्टेंट इशू के बारे में। किस्मत या तकदीर या मुक़द्दर लफ्ज़ कदर से निकले हैं, जिसका मतलब है अंदाज़ा, प्री मेजर्ड पैरामीटर्स, मतलब हमारी फेट या डेस्टिनी। और ये बात जान लें और अपने पल्ले से बांध लें कि एवरीथिंग इज़ रिटन, सब कुछ लिखा जा चुका है। हर चीज़ पर अल्लाह की कुदरत है। वी डोंट डू एनीथिंग फॉर अस विद फ्री विल। सिर्फ जो चीज़ का इख्तियार हमें अल्लाह ने दिया है वो है चॉइसेस, द चॉइसेस बिटवीन राइट एंड रॉन्ग। अपनी अक्ल और फहम इस्तेमाल करने के बाद हम चूज़ करते हैं बिटवीन सही और ग़लत। अल्लाह कुरान में फरमाता है सूरह इंसान में, इन्ना हदैनाहु सबील इम्मा शाकिरन व इम्मा कफूरा। हमने उसे राह दिखा दी है, अब चाहे शुक्र करे या कुफ्र, बस इसके अलावा हमारा कोई ज़ोर नहीं। हैरत है जब इंसान कहता है मैं कमाता हूँ, मैं खाता हूँ, मैंने ये किया, मैंने ये बनाया। यकीन करें कि हमें सिर्फ ये गुमान है कि हम कुछ करते हैं। असबाब हमेशा मौजूद रहते हैं। वी जस्ट गो थ्रू द मैटर ऑफ लाइफ। क्या आप बता सकते हैं कि किस चीज़ पर आपकी ज़र्रा बराबर भी कोई ताकत है या थी? हमारा पैदा होना, हमारी मौत, हमारा रिस्क, हमारे माँ बाप, हमारे रिश्तेदार, हमारा पैटर्न ऑफ लाइफ, सब कुछ पहले से लिखा जा चुका था। एक हदीस यहाँ पर मैं कोट करना चाहूँगा कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि अल्लाह ने इंसान की तख्लीक का जब सोचा तो सबसे पहले कलम को तख्लीक किया, जो डिवाइन पेन है उसको तख्लीक किया, और सब कुछ जो होगा लोहे महफूज में लिख लिया। फिर इंसान को तख्लीक किया। ये हमारे ईमान का रुकन है, और इसको माने बगैर हमारा ईमान मुकम्मल नहीं है कि हम तकदीर अल्लाह के हाथ में है, मुक़द्दर अल्लाह के हाथ में है, इस पर यकीन करें। तो अब आप ये बताएं कि ये छोटी सी मखलूक, ये पहाड़ का एक छोटा सा टुकड़ा, ये पत्थर, क्या अल्लाह की डिवाइन विल को, अल्लाह की लिखी गई तकदीर को बदल सकता है? नहीं, नहीं, बिल्कुल भी नहीं। अफसोस अगर कोई मुसलमान ये कहता है कि ये पत्थर पहन लो, आपकी किस्मत बदल जाएगी, या आपकी तकदीर पलट जाएगी, या तकदीर में जो लिखा है वो बदल जाएगा, तो वो कज़्ज़ाब है, काज़िब है, और वो सिर्फ़ और सिर्फ झूठ बांध रहा है और सिर्फ झूठ बोलता है। असल में शिर्क की शुरुआत यहीं से तो हुई थी। एक बदबख्त अमर इब्न लुहई, जो कि अरबों का एक बहुत बड़ा लीडर गुज़रा, तो वो कहीं से गुज़र रहा था तो उसने देखा कि बहुत ही खूबसूरत सुलेमानी अकीक जैसे कुछ दो पत्थर नज़र आए उसको, एक काले रंग का, एक सफ़ेद रंग का। तो उसने कहा कि ये इतने खूबसूरत पत्थर तो हो नहीं सकते, शायद ये कोई देवी देवता या कोई खुदा ही होंगे। तो वो उठाकर उनको मक्का ले आया। एक को लात का नाम रख दिया और एक का नाम मनात रखा गया, और इसी तरह अरबों में शिर्क की शुरुआत हुई। लोगों ने पूछा, अमर ये क्या है? तो उसने कहा कि अल्लाह को बहुत से काम हैं,
تو میں نے سوچا کہ یہ اللہ کے کام بانٹ دوں، تو کچھ کام لات کرے گا اور کچھ کام منات کرے گا، اور تم نے جو مانگنا ہے وہ اس سے مانگو۔ تو لوگ اس کے سامنے گرتے تھے اور اسی سے مانگنے لگ جاتے۔ نعوذ باللہ من ذالک۔ اب یہی تو تدبیر ہے جو انسان نے کرنی ہے، جس کے لیے انسان اس دنیا پر آیا، کہ اس کو گائیڈ لائنز مل گئی ہیں، عقل اس کو دے دی گئی ہے۔ Now you have to choose between good and bad۔ تو جو کوئی بھی مجھے اس ویڈیو کے توسل سے سن رہا ہے، ان سب کو میری ریکویسٹ ہے اور میری گزارش ہے کہ وہ اپنے عقائد کو، اپنے بیلیفز کو وہ بدلیں اور اس کو سمجھیں، اور اسلام کی روح کو سمجھیں کہ اللہ کا فرمان کیا تھا، لا الہ الا اللہ کا مطلب کیا ہے۔ اور پتھر جو ہیں وہ تاثیر کے لیے ہیں، تقدیر کے لیے نہیں ہیں۔ پتھر کو ایز اے میڈیسن یوز کریں، پتھر کو ایز اے خوبصورتی کا، ایک زیبائش کا چیز کے لیے استعمال کریں۔ پتھر کو تقدیر کے فیصلے کرنے والی کوئی بھی چیز نہ سمجھیں۔ پتھر اللہ تعالیٰ کی ایک خوبصورت مخلوق ہیں، ایک ایسی مخلوق جو اللہ کریم نے پہاڑوں کی تہہ کے اندر، زمین، سمندروں کی گہرائیوں میں جن کو خلق فرمایا، اور ان کا استعمال آپ ایز اے ریمیڈی کریں، ایک ایسا استعمال جو علاج کے لیے استعمال کریں، اپنی فزیکل، مینٹل، اسپریچول ویل بینگ کے لیے استعمال کریں۔ اور بے شک پتھر زندہ ہیں، اللہ کا ذکر کرتے ہیں۔ پتھر کا ہماری زندگی پر ایک مثبت اثر ہوتا ہے، جیسے کہ اللہ تعالیٰ کی بہت ساری خلق کی ہوئی چیزیں، جیسے کہ پھل ہیں، سبزیاں ہیں، کھانے کی چیزیں ہیں، پانی ہیں، اور یہ دوائیں، یہ جڑی بوٹیاں، یہ سب اللہ تعالیٰ نے انسان کو فیسیلیٹیٹ کرنے کے لیے بنائی ہیں۔ ایوری تھنگ ان دس لائف، ایوری تھنگ جو اللہ تعالیٰ نے بنایا ہے کسی مقصد کے بغیر نہیں بنایا۔ Everything serves a purpose, everything facilitates us to follow the course of life۔ اللہ نے ہمیں یہ سب چیزیں سہولیات کے لیے دی ہیں کہ ہم سہولت کے ساتھ اس زندگی کو گزار سکیں۔ یہ ویڈیو بنانا میرے لیے بہت ضروری تھا، اور میرے لیے ایک قرض تھا جو میں نے شاید اتارنے کی کوشش کی ہے۔ امید کرتا ہوں آپ سب لوگوں کو میرا یہ میسیج مل گیا ہوگا، اور امید کرتا ہوں کہ آپ سب لوگ سمجھ گئے ہوں گے کہ اصلیت کیا ہے، اور اللہ تعالیٰ ہم سب کو اصلیت دیکھنے والا، سننے والا، سمجھنے والا بنائے۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیں، ملتے ہیں پھر کسی اور دن کسی اور نئی خوبصورت سی اچھی سی ویڈیو کے ساتھ۔ تب تک کے لیے اپنا بہت سارا خیال رکھیں۔ اللہ حافظ۔